बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। न्यूज़ एंड हेल्थ टीवी के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को खुश आमदीद। नाज़रीन, नूर मुक़द्दम केस में कुछ नए इंकशाफात सामने आए हैं और वो इस्मत आज़म जी की कॉल रिकॉर्ड के बारे में हैं और उन्होंने किससे बात की और क्यों कॉल की और ज़ाहिर जाफ़िर से उनका राब्ता कितनी बार हुआ। क्या ज़ाहिर जाफ़िर पहले अपने वालिदैन को बता चुका था? क्या ज़ाहिर की फैमिली इन सारे वाक़यात से पहले ही जानती थी, वाकिफ थी? तो इस सब के बारे में बात करेंगे। मजीद वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप चाहें तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको अपडेट मिलती रहे। नाज़रीन, इस्मत आदम जी का जब बार बार जिक्र किया जाता रहा तो मैं हैरान था कि इस केस के अंदर इस्मत आदम जी को ज़्यादा क्यों घसीटा जा रहा है। उसके वालिद भी तो ज़ाकिर जाफ़िर है, उनका ज़्यादा जिक्र क्यों नहीं है? हालांकि जब ये आउट ऑफ पाकिस्तान थे, अब्रॉड में थे, तब ज़ाकिर जाफ़िर ने अपनी माँ के साथ जो बदतमीज़ी की थी तो उसके बदले वो जेल भी जा चुका है। उसके बावजूद भी इस्मत आदम जी का इसमें क्या रोल है और जिसकी वजह से इनकी जो बेल रिजेक्ट हुई है वो बात आज पुलिस सामने ले आई है और वो मीडिया की जीनत बनी हुई है। वो क्या है? वो ये है कि ये वाक़या 19 जुलाई का है। 19 जुलाई 6:30 बजे से लेकर 7:30 के दरमियान पुलिस का ये कहना है ये इंसिडेंट 6:30 और 7:30 के दरमियान पेश आया और इस दौरान जो मुल्ज़िम है उनके अपने वालिदैन के साथ कितने राब्ते हुए, क्या राब्ते हुए, वो मैं आपको बताता हूँ कि पुलिस के रिकॉर्ड के मुताबिक जो पुलिस ने इन्वेस्टिगेट किया है उसके अंदर जो ज़ाहिर जाफ़िर है वो अपनी माँ को 7:12 पे कॉल करता है और उनकी कॉल तकरीबन 5 मिनट के लगभग जो है वो रहती है और उसके बाद यके बाद दीगरे वो कॉल करते हैं एक दूसरे को और फिर आखिरी जो कॉल उसकी मौसूल हुई अपने बेटे की कॉल, ज़ाहिर जाफ़िर की कॉल मौसूल हुई उसकी वालदा इस्मत आदम जी को, वो 46 सेकंड की थी और उस 40 सेकंड की कॉल के अंदर उसने अपने उस मकरूह हरकत का जिक्र किया जो उसने सरजद किया हुआ था। जी हाँ, उस वक़्त वो ज़ाहिर जाफ़िर नूर मुक़द्दम का सर तन से जुदा कर चुका था और ये उसके वालिदैन से वन ऑन उनकी बात हो रही थी इस सारे मामलात के बारे में और ये भी कह रहा था कि ज़ाहिर जाफ़िर कि ये मुझसे शादी नहीं करना चाहती, जैसे बयानात सामने आए हैं। फिर एक बात और भी सामने आई है ये कि जो इस्मत आदम जी हैं इस टाइम के दौरान तकरीबन 7:29 पे ये एक साइबर सिक्योरिटी, एक प्राइवेट सिक्योरिटी की फर्म है, उसे कॉल करती है। उसका नाम है ट्रिलियम जो एक प्राइवेट इदारा है उसके हेड को कॉल करती है और उसके दरमियान क्या बात होती है ये बात अभी सामने तो नहीं आई, लेकिन इनका यहाँ पे मकसद क्या हो सकता है ये बात सामने आई। फिर सबसे अहम बात ये हुई कि जब सानिया सत्तार अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ये बता रही थी कि मुझे अंदाज़ा था, मैं बड़ी उम्मीद से आई थी कि जो इनके वालिदैन हैं ज़ाहिर जाफ़िर के, उनकी बेल मंजूर हो जाएगी, वो एक्सेप्ट हो जाएगी, रिजेक्ट नहीं होगी। और क्यों ये रिजेक्ट हुई है? एक्चुअली ये सारे सबूत थे जिसकी बिना पे जो पुलिस ने ये अदालत को दिए थे और इसकी बेस पे अदालत ने इनकी बेल रिजेक्ट की थी। और सबसे बड़ी बात, दूसरी जो अहम बात ये थी कि इस्मत आदम जी ये अगले दिन तकरीबन 20 को ये कराची से रवाना होती है इस्लामाबाद सुबह 6 बजे के लगभग और सुबह 6 बजे से पहले इस दौरान जब ये इंसिडेंट हुआ और सुबह 6 बजे तक तकरीबन 200 मुख्तलिफ लोगों को ये कॉल कर चुकी थी। नाज़रीन, ये इसलिए इनकी जो बेल थी वो रिजेक्ट हुई है और इसलिए सबसे ज़्यादा इस्मत आदम जी का जिक्र किया जा रहा था नूर मुक़द्दम केस में कि इनका रोल क्या है। अगर एक वालिदैन अपने बेटे को बचाता है
ٹھیک ہے وہ والدین ہیں، لیکن اگر وہ ایک غیر قانونی طور پہ اپنے بیٹے کو بچانا چاہتے ہیں اور وہ سارا اپنا جو اثر ہوتا ہے، مطلب وہ اپنا پیسہ اور اپنی پاور کا استعمال کر کے اپنے بیٹے کو بچا کر کچھ اور رنگ دینا چاہ رہے تھے، کیونکہ اس لیے تو جو کال موصول ہوئی ہے ظاہر جعفر کا جو فون کے ڈیٹا معلوم کیا گیا، اس نے اپنے ایک باپ کے دوست کو کال کی اور وہاں پہ کہا کہ مجھے ہیلپ چاہیے اور میرے ساتھ میرے گھر کے اندر کچھ لوگ گھس آئے ہیں اور میں بڑی پرابلم میں ہوں، وہ جھوٹ بولنے کی کوشش کی۔ یہاں سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ ظاہر جعفر ایک انسیڈنٹ کریٹ کرنے والا تھا کہ گھر کے اندر مبینہ طور پہ گھر کے اندر کچھ لوگ گھس آئے ہیں، جو کہ وہاں پہ یہ واقعہ پیش آیا اور نور مقدم کے ساتھ وہ یہ کر کے چلے گئے ہیں، یہاں سے بھاگ گئے ہیں، اور یہ سارا ایک کھیل رچایا جانا تھا۔ لیکن جو اس نے یہ حرکت کی ہوئی تھی، گناہ کیا ہوا تھا، اس کے بعد وہ اپنا ہوش کھو بیٹھا تھا اور اس وقت اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی میں کیا کروں۔ وہ کوشش تو بڑی کر رہا تھا، پھر جب اس کی تھراپی ورکس کی ٹیم وہاں پہ پہنچتی ہے تو اس وقت وہ اور زیادہ بولا ہو جاتا ہے اور اپنی ٹیم کے اوپر حملہ کر دیتا ہے، جس کی وجہ سے یہ ساری حرکات کی وجہ سے کسی نے باہر سے جو ہمسائے ہیں اس کے قریبی نیبر، کسی نے پولیس کو کال کر دی اور پولیس وہاں پہ پہنچ کر اس کو گرفتار کرتی ہے۔ تو یہ سارے معاملات اس طرح ہوئے ہیں اور یہ سوال اٹھایا جا رہا تھا، میں نے اپنی پچھلی ویڈیو کے اندر بھی بتایا تھا کہ عصمت آدم جی جو ظاہر جعفر کے والدین ہیں، ان کے لیے تھوڑا سا سافٹ کارنر ہونا چاہیے۔ اس کی وجہ میں نے بتائی تھی کہ وہ والدین ہیں، وہ اپنے بیٹے کی غلطی کو چھپانے کے لیے یا اس کی زندگی کو بچانے کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں، لیکن انہوں نے جو جرم کیا ہے وہ قانون کے تحت وہ ایک جرم تھا جس کی سزا عدالت نے کہا کہ اس کی ضمانت جو ہے وہ ناقابل ضمانت ہے، تو اس لیے عدالت نے ان تمام ثبوتوں کے تحت ان کی ضمانت مسترد کر دی ہے۔ تو یہ سارے واقعات تھے، اور آخر میں آپ کو اگلی ویڈیو کے اندر یہ بتاؤں گا، اگلی میری جو 2 ویڈیو ہیں ان کے بارے میں آپ کو یہ بتاؤں گا۔ پہلی یہ کہ کچھ صحافی لوگوں کو کالز موصول ہو رہی ہیں، ای میل موصول ہو رہی ہیں اور میسیج کیے جا رہے ہیں کہ آپ کمپنسیٹ کر لیں اور آپ اس جو کیس ہے اس کو چھوڑ دیں اور کسی اور کیس کو کوریج دیں، اس کو چھوڑ دیں، اور ان کچھ کو دھمکیاں بھی دی جا رہی ہیں، اور اس لیے مبشر لقمان کو نوٹس بھی گیا ہے۔ اس حوالے سے یہ بھی بات سامنے آئی ہے، اور کیوں ہم اس کیس کو کیوں چھوڑیں؟ کیا اس نے یہ جرم نہیں کیا؟ کیا آپ نے صحافت کو بکاؤ مال سمجھا ہوا ہے؟ اب دیکھتے ہیں کہ ان کا کیا ریاکشن آتا ہے۔ ایک تائیوان سے ایک بزنس مین نے کال کی ہے ماریا علی کو، جو ایکسپریس کے اندر کام کرتی ہیں، اینکر کو، تو انہوں نے اس کی کال ریکارڈ اور سارا ڈیٹا سائبر کرائم کو پہنچا دیا ہے، اور دیکھتے ہیں کہ وہ کیا کر سکتے ہیں اور کون لوگ ہیں، اور یہ اپنے پاور کا استعمال کریں گے۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وہ کچھ بھی کر کے کسی بھی شخص کو خرید سکتے ہیں، لیکن ان کی یہ سوچ غلط ہے، ہر چیز بکاؤ نہیں ہوتی۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے اندر۔ ناظرین اپنا خیال رکھیے گا، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اس کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور میری اگلی ویڈیو کا انتظار کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم۔